12 जनवरी को राहु ने निकल जाना है और पाकिस्तान का मार्च स्ट्रॉन्ग हो जाना जो 12 जनवरी है इसमें। जनवरी का महीना, फरवरी का महीना कमाल का पुरस्कून होगा, लेकिन मार्च का महीना इज़ नॉट गुड फॉर पाकिस्तान। इमरान खान साहब को भी आहिस्ता आहिस्ता रिलीफ मिलता जाएगा। अब वो डील करेंगे, एग्रीमेंट करेंगे, कुछ अरसे के लिए खामोश होकर बाहर चले जाएंगे भी उधर इंग्लैंड की तरफ। आपके हॉरोस्कोप के हिसाब से अब कोई इतना बड़ा डिजास्टर जो है जो ये देखें 12 जनवरी को राहु ने निकल जाना है और पाकिस्तान का मार्च स्ट्रॉन्ग हो जाना जो 12 जनवरी है इसमें। और जो भी अफरा तफरी थी ये अब वैसे वो हम सेटल हो रहा है, ये ग्राफ ऊपर से अब ऐसा बहुत नीचे आ गया और जैसे 12 जनवरी को राहु निकलेगा पाकिस्तान में स्टेबिलिटी आनी शुरू हो जाएगी, सुकून आ जाएगा। अभी छोटे मोटा म्यूजिक चलेगा, अब चलेगा गवर्नमेंट की तरफ से। अच्छा, ठीक हो गया, ठीक है ना। आगे चला अपोजिशन की तरफ से, गवर्नमेंट एग्रेसिव होगी, गवर्नमेंट एग्रेसिव होगी, नेगोशिएशन होंगे और फिर जो जनवरी का महीना, फरवरी का महीना कमाल का पुरस्कून होगा। अच्छा, जनवरी फरवरी। अभी दिसंबर में कुछ आपको दिसंबर में हल्का फुल्का ये टीवी टॉक जो ये सारे इसी पे शोर शराबा लगा रहेगा और इस पे काफ़ी इनका वो कह लें कि आपस में इनकी सिर पैर जुड़े रहेंगे। लेकिन मार्च का महीना इज़ नॉट गुड फॉर पाकिस्तान। मार्च का महीना 20 फरवरी से 20 मार्च के दरमियान चलो यहाँ पे कोई खिचड़ी पकेगी, कोई मेजर चेंजेस आएंगी, कोई ना कोई यहाँ पे गड़बड़ होगी जो बंदे को थोड़ा सा अनसर्टनटी मुल्क में आएगी। उसके बाद फिर खामोशी है और फिर जुलाई में जुपिटर एग्जॉल्ट हो जाता है और जुपिटर एग्जॉल्ट होने के बाद पाकिस्तान में एक कहते हैं कि सुकून हो जाएगा। और आप कहते हैं हुकूमत चेंज हो जाएगी, नहीं, हुकूमत चेंज नहीं होगी। ठीक है, इमरान खान साहब को भी आहिस्ता आहिस्ता रिलीफ मिलता जाएगा। देखें इमरान इट्सेल्फ अगर देखा जाए, इमरान खान साहब उन्होंने क्या किया, कुछ नहीं किया। बेनिफिशरी और थे, पार्टी और थी, बेनिफिट किसने उठाए, किसने किया, वो बाहर बैठे सारे, भाग गए सारे और इस बेचारे को जेल में डाल दिया। अब इनको भी थोड़ा सा देखें, भट्टो कोई मिसाल सामने है तो इनको भी चाहिए थोड़ा सा बैठ के नेगोशिएशन करें। अगर इमरान साहब, जो हमने पहले भी किया, अगर आराम से बैठ जाते, यूज़ ना होते, एंड यू नो हु यूज्ड हिम, हाँ बिल्कुल सही, वो खुद अंदर है। तो इस वक्त इमरान खान साहब 8 फरवरी को पावरफुल हुक्मरान होते। 8 फरवरी जो आने वाली गुजर गया। अच्छा, इलेक्शन पिछली, ठीक है ना। बट उन्होंने वो मैं क्या कहूँ उनको, ठीक है, अब उन्होंने अपने रास्ते, अपने इर्द गिर्द खंदक खोर के पानी छोड़ दिया हुआ और फंसे हुए, खुद ही अपनी खंदक में जो है खुद ही फंसे हुए। अब वो डील करेंगे, एग्रीमेंट करेंगे, कुछ अरसे के लिए खामोश होकर बाहर चले जाएंगे भी उधर इंग्लैंड की तरफ, वहाँ से कुछ सपोर्ट आएगी। And he will revive with previous wife जो जमामा उनके साथ वापस आएंगे। ओ, बड़ी खबर है ये तो। और नहीं, मैंने पहले भी कहा हुआ है, ये मैंने पहले भी काफ़ी चैनल्स। और ये कितना अरसा लगेगा? 3 साल 2 साल 3 साल खामोशी रहे, फिर इमरान खान साहब वापस आने की कोशिश करेंगे। अच्छा, 2-3 साल ये सिस्टम, 2-3 साल से मुराद ये कि अगले इलेक्शन में इसमें। लेकिन उस वक्त सर्कमस्टांसेस ये होंगे, मुझे लगता है कि इमरान खान साहब की सियासत ख़त्म हो जाएगी इसमें। अच्छा, और PTI का वही होना जैसे MQM का हाल है। MQM नहीं, 2 पार्टियों में ये हो जाएगी। ये लोग सिंसियर ही नहीं है, मुल्क के लिए नहीं। देखें बात ये है कि पहला मुल्क है, हम लोग हैं, फिर आगे सियासत है। रोज़ टेलीफोन पे बैठ के गालियाँ ये वो, तो इसलिए तो आपका मतलब है कि अभी जो है अगले कुछ अरसे में जो है वो अगर वज़ीर आज़म जो है वो वही रहेंगे, शहबाज शरीफ साहब ही रहेंगे और बाकी सारे वज़ीर आज़म अभी चेंज नहीं होता क्योंकि आजकल काफ़ी होना होता तो काफ़ी पिछले लगे हुए हैं। हाँ जी, चल रहे हैं, क्योंकि काफ़ी पिछले दिनों आजकल भी कुछ स्पेकुलेशंस हैं कि जनाब वो कोई चेंज आने वाली है उसमें। 10-12 जनवरी के बाद लोग और स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे, जिसमें 2 लोग जो हैं बड़े इंपॉर्टेंट कैंडिडेट्स हैं। एक तो बिलावल साहब हैं और दूसरे जो मोहसिन नकवी साहब हैं। वो भी मैं आपने मोहसिन नकवी साहब का पूछा था, मोहसिन नकवी साहब का मैंने यार उसको बनाया है सर।
محسن نقوی صاحب اسکارپین ہیں، ان کی ڈیٹ آف برتھ جو میں نے نیٹ سے لی ہے وہ 28/10/1978، جی ٹھیک ہے. اور ان کا اینڈ ہیز ان کا مرکری، ان کا سوری راہو اور سیٹرن ورگو میں بیٹھا ہوا ہے، ساتھ مون بھی ہے. ہی از ایول جینیس نہیں، کمپیوٹر جینیس ٹائپ دماغ ہے، دماغ بڑا تیز کر، بٹ جذباتی ہیں، جذباتی. اچھا ٹھیک ہے. غصہ بڑی جلدی آ جاتا ہے، ہسٹی ہو جاتے ہیں، ایک دم چڑھ دوڑتے ہیں، جو ان کے لیے ایک نیگیٹو چیز ہے. چانسز ان کا وہ اسی پہ رہیں گے، ابھی جاتے نہیں، اور جولائی میں جا کے اور اسٹرانگ ہو جائیں گے. اچھا اور مجھے نہیں نظر آتا کہ وہ پرائم منسٹر بن جائے، مجھے اچھا اتنا ایسا وہ نہیں ہے، آتا، لیکن لیکن وہ ویسے رہیں گے اچھے عہدوں پہ، پاورفل رہیں گے، اسپورٹس میں رہیں گے. دس از ڈفرنٹ. اس میں تو آپ کا خیال ہے کہ محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ ان کے لیے پرائم منسٹر بننے کا بھی ایسا کوئی ابھی اتنا مجھے نہیں تو ہے، کوئی چانس نظر لیکن نہیں آ ویسے رہا. وہ پاور میں اگر رہیں گے اور مزید اسٹرانگ بھی ہوں گے، اگر ہما پرندہ ان کے سر پہ بیٹھ گیا، وہ تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہے کہ ان کو بنا دے، تو علیحدہ سر بات ہے. دسمبر کے اگر ہم ہاروسکوپ سے بات کریں تو اگر ہم شروع کریں، پہلا سٹار کون سا ہے، اور اس کے بعد ایریز کا. دیکھیں ہمارا زوڈیک سن شروع ہوتا ہے ایریز سے، جی، اور ایریز جو 21 مارچ سے شروع ہوتا ہے. تو ہمیں ویسے ہاروسکوپ 20-21 مارچ کو نہیں کرنا چاہیے، ہم منتھ اینڈ پہ کرتے ہیں. نہیں دیکھیں ہم تو لیتے، لیکن ہمارا جو مہینہ شروع ہوتا ہے 21 سے شروع ہوتا ہے، ٹھیک ہے. تو ہم چل رہے ہیں ابھی اس میں ہے. اچھا، ایریز کے لیے یہ جو مہینہ 9th ہاؤس میں سن ہے، مرکری ہے، یہ لوگ بڑے ایکٹیو ہوں گے، دسمبر میں ایکٹیو ہوں گے، کام کریں گے، کام کا بوجھ بڑھ جائے گا. جی. اور ان کے اگر فارن ایجوکیشن لینا چاہیں گے تو فارن ایجوکیشن کی طرف ان کی کوئی داخلہ وغیرہ ہو جائے گا. اور دوسرا مذہبی سفر بھی ہے، کسی شرائن، کسی مندر، کسی چرچ یا یاترا کوئی. اچھا پھر سوشل ایکٹیویٹیز میں بڑے تیز ہوں گے، دان کرتے، چیریٹی کرتے. دان انڈیا والے کہتے ہیں، چیریٹی گورے کہتے ہیں، اور ہم لوگ صدقات کہتے ہیں مسلمان. تو یہ اس کاموں میں رہیں گے، اور اپنے کام سے کام زیادہ مصروف رہیں گے. اور سن ان کا کیونکہ پھنسا ہوا ہے، لہٰذا ان کو کہتے ہیں نا سر کھرکن ٹائم نہیں ہوئے. اوہ اچھا، لیکن پازیٹیو دے ہیو پاس دیر نیگیٹو ٹائم. جن کا سال پچھلا 1.5 سال بہت برا تھا، اور 12 جنوری کے بعد تو یہ ویسے ان کے پر کھل جائیں گے. اچھا 12 جنوری ٹھیک ہو گیا تو یہ کریں گے. سر مینوں یہ دسو تسی کہہ گئے سو کہ نومبر جڑا گیا ٹرن اراؤنڈ ہونے لگا تے لوکی ساڈے پیچھے پی گئے نے کہ بندہ واپس لے کے آؤ، اسی پوچھنا کہ ٹرن اراؤنڈ ہویا کہ نہیں ہویا، کی ہویا. لوگوں کا خیال تھا کہ ایسے کر کے ہونا ہے، وہ یہ نہیں کہ اس گریجولی ہونا ہے. لوگوں نے کہنا ہے کہ جی نومبر 1 تاریخ ہونا، جناب چیزیں بدل گئی ہونی ہے. سر بات یہ ہے کہ وہ یہ جو لوگ سمجھتے ہیں نا، میرے پاس جو کلائنٹ آتے ہیں وہ سمجھتے ہیں الادین کا چراغ ہے، ایگزیکٹلی، اور وہ بٹن دبایا رگڑا اور وہ ہو گیا، چینج ہو گیا. لیکن آپ صبح بینک میں چیک کیش کرانے جاتے ہیں سر، آپ کی راستے میں گاڑی ٹریفک پہ پھنسی رہتی، جب آپ پہنچتے تو 10 بجے ہوتے ہیں. اگر آپ 9 بجے پہنچے تو ٹوکن آپ کا 4تھا 5واں، اور اگر آپ 10 بجے پہنچتے ہو تو میں کل جیسے میں گیا تھا تو 90 نمبر بیٹھے رہو تسی پھر وہ. تو اس لیے نا ہم اس وقت لائن میں کیوں میں، ونڈو کھل گئی، بینک کھل گیا ہوا ہے، اسٹاف بیٹھا ہوا ہے، چیک کیش کر رہے ہیں. ارے واہ. تو اس لیے یہ حالات اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ نومبر کا مہینہ 24 تاریخ، 25 تاریخ، 26 تاریخ وہ کافی ٹف گزر گئی، اینڈ کافی انٹینس تھا. اٹ واز اے لاسٹ ایپیسوڈ.